Assalamualaikum, good morning. Subh Savaray Pakistan ke saath main hoon aapki host Sarwat Waleem. Aaj ke khaas din ki munasibat se humne badi hi achhi baat aap logon ke liye soch rakhi thi. Woh hai seedhe raaste se mutalliq. Seedha raasta jab hum apni zindagi ke kisi bhi maqsad ke liye kisi bhi kaam ke liye nikalte hain to kai raaste hamare samne hote hain jiska intekhab hum par munhasir hota hai ki humne kaun se raaste ka intekhab karna hai. To seedha raasta kya hota hai? Bahut sare log shayad is word se waqif zarur hain magar raaston ka intekhab karte hue woh bahut sari galtiyan karte hain. जैसे आप स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेज पढ़ते हैं, यूनिवर्सिटी में जाते हैं, आप अपने थीसिस को लेके, अपने काम को लेके सीधा तरीका इख्तियार करने की बजाय आप हमेशा शॉर्टकट इख्तियार करते हैं कि चले हमारे थीसिस कोई और कर देगा. बहुत सारे लोग जो बिज़नेस कर रहे होते हैं डूब जाता है या बिज़नेस के मामले में वो इस हद तक कामयाब नहीं हो पाते तो उनके सामने कई ऐसे शॉर्टकट्स आ जाते हैं कि उनको लगता है कि इनको इख्तियार करने के बाद वो कामयाबी हासिल कर लेंगे. इसी तरह से बहुत सारे लोग जो कि जॉब करते हैं किसी भी इदारे में वो काम कर सकते हैं उनके भी आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे शॉर्टकट्स होते हैं चाहे वो मर्द मौजूद हो या फिर ख्वातीन हो. सबके लिए रास्ते मौजूद होते हैं मगर ये फैसला करना आपने होता है कि आपने सीधा रास्ता अख्तियार करना है या फिर आपने शॉर्टकट्स लेने हैं. सीधे रास्ते में आपको मुश्किलात बहुत सी मिलती हैं, रुकावटें बहुत सारी आती हैं, परेशानियाँ भी आपको उठानी पड़ती हैं या शायद आप अपने वक्त से बहुत ज़्यादा देर से उस मकाम पर पहुँचते हैं या उस मंजिल पर पहुँचते हैं जहाँ पर आप बहुत पहले से ख्वाब लेकर चल रहे होते हैं. तो देर ज़रूरी हो जाती है मगर इसका मतलब ये नहीं ताकि शॉर्टकट्स को इख्तियार करते हुए आप किसी गलत रास्ते का इंतखाब करें और फिर वो सारी ज़िंदगी के लिए आपके साथ जुड़ जाता है कि आपने ये रास्ता इख्तियार किया था और वो आपके किरदार के साथ मुंसलिक कर दिया जाता है. फिर बहुत सारी ऐसी मुश्किलात आपको फेस करनी पड़ती हैं कि जहाँ ज़िंदगी में आप देर से पहुँचने की बजाय जब जल्दी पहुँचने की कोशिश करते हैं तो हमेशा के लिए आप कहीं ना कहीं खो जाते हैं या रास्ते आपसे छूट जाते हैं. तो कोशिश कीजिए अपनी ज़िंदगी के किसी भी मकाम पर किसी भी कदम पर आपको जो रास्ता सही लगता है सही रास्ते का इंतखाब कीजिए और देर से सही मगर अपनी मंजिल तक आप ज़रूर पहुंच जाएंगे. चलिए इस अच्छी बात के साथ ही हम भी आपको सीधे ट्रैक पर लिए चलते हैं क्योंकि हमारे सुबह सवेरे पाकिस्तान में ये हमेशा से रहा है कि जब से हम आपके साथ अच्छी बात अपनी शेयर करते हैं मगर उसके साथ साथ प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए उससे पहले हम आपके साथ वेदर शेयर कर लेते हैं कि मुल्क के मुख्तलिफ बड़े शहरों के मौसम की इस वक्त क्या सूरत हाल है. तो हमें लगता है कि शायद गर्मी की लहर मरतबा फिर से सर उठा चुकी हुई है क्योंकि अच्छी खासी बारिशें होने के बाद अब दोबारा से हम देखते हैं कि सुबह सवेरे आंख खुलते ही आपको धूप नजर आ जाती है और घर पहुंचने तक कड़कदार धूप होती है और शाम तक धूप का असर बाकी रहता है. अब स्वेटिंग वगैरह भी बहुत ज्यादा होना शुरू हो गई है दोबारा से. तो चलिए चेक करते हैं कि इस वक्त मुल्क के बड़े शहरों का मौसम क्या है. तो सबसे पहले रुख करेंगे हम लाहौर शहर की जानिब, वहां पर जान लेते हैं मौसम की क्या सूरत हाल है. अगर लाहौर के दर्जा हरारत की मैं बात करूँ तो लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 25 और ज्यादा से ज्यादा 32 तक जाएगा. बाकी मौसम तो बड़ा तेज़ी से तब्दील हो रहा है क्योंकि लाहौर में भी डिग्रीज बढ़ गए हैं और इसी तरह से इस्लामाबाद में भी डिग्रीज हमें बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं क्योंकि इस्लामाबाद में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 24 और ज़्यादा से ज़्यादा 32 तक जाएगा. और बात करेंगे अब शहर कायद यानी कि कराची की, वहाँ पर सूरत हाल क्या है. कराची में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 28 और ज़्यादा से ज़्यादा 32 तक जाएगा. पेशावर की सूरत हाल भी आपके साथ शेयर कर लेते हैं क्योंकि पेशावर में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 27 और ज्यादा से ज्यादा 35 डिग्री हो सकता है. कोयटा के मौसम की सूरत हाल कल के मौसम से मिलती जुलती है क्योंकि वहां पर डिग्रीज का कोई खास फर्क नहीं पड़ा क्योंकि कल भी हमने जो आपको मौसम बताया था और आज भी जो बताने जा रहे हैं क्योंकि कोयटा में कम से कम दर्जा हरारत आज भी रहेगा 21 और ज्यादा से ज्यादा 36 डिग्री होने का इम्कान है. सागर सिद्दीकी साहब, नाम हमेशा उनका जिंदा रहेगा, एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसा प्यारा चेहरा, एक ऐसा प्यारा नाम. जब हम सागर साहब की बात करते हैं तो यकीनन जहन में बहुत सारी ऐसी शायरी हमारे आती है और जिस तरह से उनकी अगर हम ज़िंदगी पर एक नज़र डालें तो हमें बहुत सारे ऐसे एहसास हैं जो झंझोड़ कर रख देते हैं. सागर सिद्दीकी साहब की ज़िंदगी कैसी थी, उनकी शायरी और उनकी अपनी शख्सियत कैसी थी, इस पर बात करने की हमारे साथ स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर आरिफ अमीन साहब ने. थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया. अगर मैं डॉक्टर साहब की बात करूं तो ये उर्दू शायरी के लिए ना सिर्फ काम करते हैं बल्कि ड्रामाज़ के लिए भी ये काम करते हैं. सागर साहब की ज़िंदगी से मुतालिक डॉक्टर साहब से हम जानेंगे. अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले जब हम देखते हैं सागर साहब, बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ी शख्सियत, इस मुल्क के बहुत बड़े हीरो के तौर पर जाने जाते हैं अगर शायरी की भी हम बात करते हैं. जब इतने बड़ी शख्सियत की हम बात करते हैं मगर उसकी ज़िंदगी जब उसके नाम के साथ हम जोड़ते हैं तो हम देखते हैं कि उनकी ज़िंदगी गुर्बत में गुजरी,
مختلف سڑکوں پر لاہور کے گزر گئی جی جی اور یہیں پر ان کا انتقال بھی ہو گیا جی. کسی بڑی شخصیت کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہمارا معاشرہ کرتا ہے یا اس کے ذمہ دار کون ہے؟ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں کہوں گا کہ مبارکباد 92 کو کہ وہ آج بھی اس طرح کے پروگرام ان شخصیات پر جو ہے منعقد کرتا ہے. قصہ یہ ہے کہ من حیث المعاشرہ ہم پستی کا شکار ہیں. بے شک ہم چاہے کوئی فنکار ہے چاہے شاعر ہے یا کوئی عام آدمی ہے ہم زیادہ تر ایک ہی طرح کا سلوک روا رکھتے ہیں. کسی نے ایک بار کہا تھا کہ اگر کسی ملک کا یا کسی شہر کا ادیب دو نمبر یا فراڈ ہو جائے تو اس معاشرے کا کچھ نہیں ہو سکتا. ہم اس معاشرے کا حصہ ہیں. بالکل. آپ کا سوال تلخ ہے تو جواب بھی اسی لیے اسی طرح کا نکل رہا ہے. ساگر سے متعلق جس طرح کہ آپ نے بتایا اور کچھ پیکج میں بھی ہم لوگوں نے دیکھا کہ ان کی زندگی ایک قسم پرسی کے عالم میں گزری. بالکل. اور سڑکوں پر گزری. اندازہ کیجئے کہ یہ وہ شخص تھا, یہ وہ لڑکا تھا, یہ وہ نوجوان تھا جو قیام پاکستان کے بعد ایک ایسی امید, ایک ایسا ولولہ لے کر آیا ہے کہ یہ آ کر کے پاکستان کا ایک قومی ترانہ لکھتا ہے. یہ بہت کم لوگوں کو معلوم ہوگی یہ بات. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. کہ ایک تو حفیظ جالندری صاحب کا ہم قومی ترانہ سنتے آئے ہیں, آج تک سنتے ہیں, پڑھتے ہیں. ایک قومی ترانہ انہوں نے بھی لکھا تھا, اور بھی شعرا نے لکھا, لیکن وہ جو ہے سرکاری سطح پر منظور نہ ہوا. وہ ایک الگ بات ہے. تو میں یہاں کہنا کیا چاہ رہا ہوں, کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک وہ لڑکا ہے, ایک یہ وہ شاعر ہے جو ایسا ولولہ, ایسی کرن, ایسی امید رکھتا ہے کہ میں جس ملک کا باسی ہونے جا رہا ہوں, شاعر ہونے کی حیثیت سے میرا یہ فرض ہے کہ میں اس کے لیے کچھ کروں, اور وہ قومی ترانہ لکھتا ہے. اور پھر ایک وقت وہ ہے کہ جب یہ کمبل پوش, بال بکھرے ہیں اس کے گرد میں اٹے بال, جی ہاں بالکل, اور برے حالوں ہے, اور یہ سڑک سے گزر رہا ہے, اور جس گاڑی سے ٹکراتا ہے اس گاڑی میں اسی کی لکھی ہوئی غزل سنی جا رہی ہے. کس قدر تکلیف دہ موقع ہوگا. جی ہاں. تو جہاں سے بات آغاز ہوئی تھی وہیں آتے ہیں دوبارہ. ہمارا معاملہ اس طرح کا ہے, ہم اسی طرح کا رویہ رکھتے ہیں جانے کیوں. اور آپ دیکھیے, اگر اس دور میں جو شعرا تھے, ظاہر نام لینا اچھا نہیں ہوگا, بہت سارے شعرا, ایک لمبی فہرست ہے جو ساگر صاحب سے آنے دو آنے میں غزل لکھوایا کرتے اور اپنے نام سے اس کو آگے لے. جی ہاں بالکل. تو وہ بیچارہ درویش تھا, فقیر آدمی تھا, کچھ اسے جو ہے ایک لت لگ گئی جس کی وجہ سے اور بھی وہ پستی کا شکار ہوتا رہا. لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اس کا شعر پست ہے. اگر اس کا فن دیکھیں آپ, یہ تو آپ نے شخصیت دیکھی اس کی, فن زندگی کا, فن تو ان کا کیا ہی کہنے ہیں, کہاں تک جاتا ہے اپنے. میں تو کہوں گی کہ شاید اس کی بلندیاں میناروں سے بھی کہیں اوپر ہیں, کہیں آگے ہیں. اگر ہم ساگر صاحب کی شاعری کی بات کرتے ہیں, ان کے خاص کوئی میسج جو آپ کو لگتا ہے کہ ان کی شاعری میں ہمیشہ روا رہا؟ اصل میں ایک ہر شاعر جو ہے نا ابھی بھی ان اس کا وہ اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ ایک ایسا شخص تلاش کرے جو کہ وہ خود بننا چاہتا ہے. بالکل. جو کہ وہ بن نہیں پایا ہے. ساگر کی شاعری جو تھی وہ ایک عام آدمی کی شاعری تھی, اور وہ اس عام آدمی ہی کو تراشنا اور تلاشنا چاہتا تھا. اور عام آدمی کی جو بیچارگی ہے جو نظر آ سکتی ہے ایک عام آدمی میں, وہ اس کی شاعری میں بھی ظاہر نظر آتی ہے. لیکن آپ دیکھیے کتنا بڑا بڑا شعر بھی اس میں ہے. جیسے ایک شعر ساگر کا ہے, چراغ طور جلاؤ بڑا اندھیرا ہے. چراغ طور بہت بڑی بات ہے جی. چراغ طور جلاؤ بڑا اندھیرا ہے, ذرا نقاب اٹھاؤ بڑا اندھیرا ہے. کیا بات ہے, کیا بات. وہ جن کے ہوتے ہیں خورشید آستینوں میں, وہ جن کے ہوتے ہیں خورشید آستینوں میں, انہیں کہیں سے بلاؤ. کیا بات ہے, بے حد خوبصورت. یہ چند الفاظ ہی میں کہوں گی کہ جس نے بھی ساگر صاحب کو پڑھا ہے, ساگر صاحب کو سمجھا ہے, انمٹ نقوش ہیں جو دماغ پر آپ کے چھوڑ جاتا ہے.
आपके जहनों पर छोड़ जाता है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आरिफ अमीन साहब, आपने सुबह सवेरे पाकिस्तान में सागर साहब से बहुत सारा ना सही चंद चंद मिनट के इस मौके पर ही आपने कुछ उनके इनसे मुतालिक हमारे साथ शेयर किया। अभी आपने मनशियात और ख़ास तौर पर शीशा नोशी से मुतालिक जिस तरह से हम बात करते हैं अपने सियासतदानों की, उन रहनुमाओं की जिनको हम अपने वोटों से मुंतखब करते हैं कि ये हमारे मसाइल का हल निकालेंगे, मगर हल अगर ज़्यादा संगीन और ख़तरनाक हो जाए तो ये आपके लिए अलार्मिंग सिचुएशन बन जाती है। जिस तरह से शीशा नोशी से मुतालिक सेनेटर मियाँ अतीक शेख साहब ने एक तजवीज़ दी है कि शीशा घरों तक पहुँच गया है, इसलिए इसके ऊपर से पाबंदी उठा लेनी चाहिए, इसके बैन जो है इनको थोड़ा सा रिलैक्स करने की ज़रूरत है। इस तजवीज़ ने यकीनन सबके लिए एक परेशानी खड़ी कर दी है, ख़ास तौर पर उन घरानों के लिए जो इसको बहुत बुरा समझते हैं और ख़ास तौर पर अपने नौजवानों अपने बच्चों को इससे दूर रखना चाहते हैं। मियां अतीक शेख साहब की इस तजवीज़ के ऊपर ख़ास तौर पर बात करेंगे, मगर इसके साथ साथ नौजवानों के अंदर जो नशे की मनशियात की लत है और शीशा नोशी की अगर हम बात करें, मर्दों में नहीं बल्कि लड़कियों की अगर मैं बात करूँ, लड़कियों के अंदर ये रेशो हमें ज़्यादा नज़र आता है। अगर रेस्टोरेंट्स में इसको बैन कर दिया गया है तो लोग ये शीशा अपने घरों में उठा कर लेकर आ गए हैं, लेकिन इसका नुकसान कितना होता है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर सदाकत अली साहब ने। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब माहिर इंसदादी मनशियात हैं और नशे से मुतालिक और ख़ासतौर पर शीशा नोशी से मुतालिक इनसे बात करेंगे, मगर इसके साथ साथ हमें डॉक्टर मुईज़ साहब ने भी ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने भी ज्वाइन किया। डॉक्टर मुईज़ साहब की अगर बात करूँ, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, पहले भी तशरीफ ला चुके हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान में, माइंड एक्सपर्ट हैं, नौजवानों की जो बेरहमी उनके अंदर आ गई है उससे मुतालिक ख़ासतौर पर डॉक्टर मुईज़ साहब से बात करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं डॉक्टर मुईज़ साहब पहले मैं आपसे शुरू कर लेती हूँ, एक एक जनरल राय ले लेते हैं, उसके बाद फिर इसके ऊपर कुछ सवालात करेंगे और बहुत सारे ऐसे हमारे देखने वाले जो इससे मुतालिक बात करना चाहते हैं वो भी हमें कॉल मिला सकते हैं, डॉक्टर मुईज़ साहब से, डॉक्टर साख साहब से वो भी बात कर सकते हैं। अच्छा डॉक्टर मुईज़ साहब, जिस तरह से हम देख रहे थे कि रेस्टोरेंट्स में एक ट्रेंड चला, बहुत ज़्यादा चला, नौजवान इस तरफ आए, मुख्तलिफ फ्लेवर शीशा नोशी के आ गए, मुख्तलिफ तरीक़े आ गए, और इसके बाद हमने देखा कि ख़वातीन लड़कियाँ, यूनिवर्सिटी और कॉलेज की लड़कियाँ, ख़ासतौर पर स्कूल की बच्चियाँ भी इसके साथ बहुत ज़्यादा एडिक्टेड हो गई। इसके बाद जब इस बेराहरवे की तरफ हम बढ़ते हैं, ऐसे में हमारे सेनेटर ये तजवीज़ दे देते हैं कि इसके ऊपर से बैन उठा लेना चाहिए, क्योंकि शीशा अगर रेस्टोरेंट में आपने बंद किया तो आपके घरों में पहुंच गया है। मियां अतीक शेख साहब की इस तजवीज़ को आप किस तरह से देखते हैं? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, एक तो अस्सलाम वालेकुम आपको भी और डॉक्टर सदाकत को भी। हमें पहले ये समझना होगा कि सोशली हमारे मुल्क में कंडीशन क्या है, हालात क्या है। मैं रिसेंटली बाकू में था, बाकू में हर चाय खाने के अंदर शीशा है, औरतें भी पी रही थी, मर्द भी पी रहे थे। वहाँ इस चीज़ को बुरा नहीं समझा जाता, ज़ाहिर इंसान वहाँ भी रहते हैं, बीमार वो भी होते हैं। वजह क्या, इसकी वजह इसकी है कि पाकिस्तान में फ्रस्ट्रेशन यूथ में बहुत ज़्यादा है। आपके पास इंटरटेनमेंट के मौके नहीं है, आपके पास पार्क्स नहीं है, आपके पास ग्राउंड नहीं है, आपके पास और फैसिलिटीज़ नहीं है। अब वो बच्चे जाएँ तो जाएँ कहाँ, तो फिर शीशा एक ऐसी ऐसा एक हिस्सा है सोशल एस्पेक्ट का कि जिसमें शीशा पीने से ज़्यादा वो जो मिल बैठने का तसव्वुर है, जैसे कहीं जगह पे कावा पीने का साथ मिलने का तसव्वुर है, वो तसव्वुर ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि दो तीन घंटे चाय खाने में बैठ के शीशा पीते हैं, गपशप करते हैं आपस में। शीशा डेफिनेटली सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसका हल क्या है। एक बात तो जो बात सामने आई है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है समझने का, कि जब किसी चीज़ को आप बग़ैर किसी ख़ास तरीके से रोकते हैं तो दबी हुई चीज़ हमेशा बहुत ज़्यादा उभरती है। किसी चीज़ को सप्रेस करेंगे जब वो हाथ से निकल जाएगी तो बहुत ज़्यादा निकलेगी। हमने प्रोस्टिट्यूशन बैन कर दी पाकिस्तान में, बहुत अच्छी बात है, मगर आप देखिए कितनी फैल गई। पहले लिमिटेड जगहों पे थी, आज पूरे पाकिस्तान में फैल गई है। तो शीशे को बैन करने से पहले ये सोचें कि क्या हम अपने नौजवानों को ऐसे मौके दे सकते हैं जहाँ वो अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल सके। स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में स्ट्रेस लेवल बहुत हाई है, स्पेशली स्टडीज़ का। हर माँ बाप चाहते हैं मेरा बच्चा जो है वो बहुत अच्छे नंबर पे आए, हर बच्चा चाहता है मैं अच्छी यूनिवर्सिटी में मुझे दाखिला मिले, यूनिवर्सिटी से पास होने के वाला हर बच्चा चाहता है मुझे अच्छी जॉब मिले। अब वो सब मौके है नहीं इस मुल्क में, तो बच्चा फ्रस्ट्रेशन का शिकार होता है। डॉक्टर सदाकत बहुत अच्छी तरह जानते हैं, ज़ाहिर है बहुत सीनियर साइकाइट्रिस्ट भी है, मंशियात के बड़े डॉक्टर हैं, वो जानते हैं कि जब फ्रस्ट्रेशन और स्ट्रेस बढ़ता है
तो एक रास्ता तो इसका ये है कि लोग जो है वो नरकोटिक्स की तरफ जाते, वो टेम्पररी रिलीफ देता, आपको रिलैक्स कर देता, आपको माहौल से बेगाना कर देता, आप एक अपनी दुनिया में चले जाते हो। तो अगर हम इस सोशल एस्पेक्ट को ख़त्म करते हैं तो हमें कोई दूसरी अल्टरनेटिव रखनी होगी कि जिसके बाद बच्चे चायखानों में या रेस्टोरेंट में या कई ऐसी रेस्टोरेंट्स में बैठे जहाँ बैठ के उनको एंटरटेनमेंट हो। बाहर स्पोर्ट्स बार होते, लोग जाते हैं बार के अंदर बैठे हैं, स्पोर्ट्स चल रही है, वो देखते हैं, दो तीन घंटे रिलैक्स होते हैं। तो वी नीड टू फाइंड एन अल्टरनेटिव जी, हमें कोई मुतबादल अपना ढूंढना होगा। जिस तरह से डॉक्टर मुईज़ साहब ने बात की, डॉक्टर साहब जिस तरीके से इसको दबाने की कोशिश की जाती है, वो दबी हुई चीज़ उससे कहीं ज़्यादा फैल कर बाहर आती है। जिस तरह से उन्होंने बड़ी अच्छी अच्छी एग्जांपल्स दी, खासतौर पर प्रोस्टिट्यूशन के मुतालिक उन्होंने बात की। जो तरीका सेनेटर साहब ने चुना है कि इसके ऊपर से बैन ख़त्म किया जाए क्योंकि घरों के अंदर शीशा पहुँच गया, ये भी आप बताएँ कि शीशा हमारे नौजवानों के लिए किस हद तक ख़तरनाक है और क्या इस तरीके से इस शीशा नोशी की लत को ख़त्म किया जा सकता है? देखिए, शीशा एक वो पुराने ज़माने में जो हुक्का होता था उसकी एक नई शक्ल है। हाँ। जिसे थोड़ा सा फ्लेवर दे के या इस तरह खुशबूदार बना के एक्सेप्टेबिलिटी उसकी नई नस्ल में बढ़ाने की कोशिश की गई है। ये एशिया और मिडल ईस्ट में ये इजाद हुआ था और अब यूरोप और अमेरिका में भी ये इस्तेमाल हो रहा है। और इसके जो नुकसान हैं वो सब जानते हैं अच्छी तरह से, सिगरेट नोशी के नुकसान भी जानते हैं। और ये इसमें इस वक्त ज़रूरत इस समर की नहीं है कि इसके नुकसानात पे बात की जा सके, शायद ही कोई हो जो इसके फ़ायद का ज़िक्र करता हो। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये तो मेरे ख्याल में वक्त का ज़िया होगा कि हम इसके नुकसानात पे बात करें। सब जानते हैं कि टोबैको नोशी के नुकसानात क्या हैं, लेकिन असल बात यह है कि स्ट्रेटजीज़ जिन्हें कहा जाता है वो क्या होती हैं। क्या आप किसी गलत चीज़ को प्रमोट कर सकते हैं लीगलाइज करने के साथ साथ? जैसे कि अगर लाल बत्ती सब लोग जो है ऑब्जर्व नहीं करना चाहते, कुछ लोग काटना चाहते हैं, तो फिर आप सबके लिए ओपन कर दें कि हाँ लाल बत्ती को काटें। तो कोई भी जो कवानीन होते हैं वो मुआशरे की फलाहो बहबूद के लिए बनाए जाते हैं। बिल्कुल। और अगर आप सीट बेल्ट बांधने की तलकीन करते हैं और ना बांधे तो उस पर जुर्माना होता है, तो लोगों का तो दिल चाहता है कि वो सीट बेल्ट ना बांधें, वो अपनी मर्जियां करें। ये बिल्कुल आप बड़ी अच्छी अच्छी एग्जांपल्स दे रहे हैं डॉक्टर साहब इससे। तो बात ये है कि अगर आपका सड़क क्रॉस करने को दिल करता है तो आप जहां मर्जी से कर लें या ज़ेब्रा क्रॉसिंग से करें। तो जो कायदो ज़वाबत बनाए जाते हैं माशरों में, वो इसलिए बनाए जाते हैं कि स्मूथनेस आए, उसमें बेहतरी आए। हमें देखना चाहिए कि लोग आखिर नशों की तरफ रुझान क्यों रखते हैं, लोग क्यों हर वक्त अपने आप से भागते हैं, लोग डिस्ट्रैक्ट करना चाहते हैं, उनको कोई चीज़ हॉन्ट करती है अपने अंदर और ख़ुद से भगाना होना और वो ख़ुद से तवज्जो इधर उधर करना चाहते हैं। लोग बिला वजह रेस्टोरेंट्स में जाते हैं, रोज़ाना रेस्टोरेंट्स में जाते हैं। ऐसे लोगों को मैं जानता हूँ कि जो किसी न किसी बहाने अपने आप को किसी न किसी शुगल में डालना चाहते हैं क्योंकि वो उनके अंदर खाली है, वो उनके अंदर जो फुर्सत के लम्हात हैं वो मज़ेदार नहीं होते, तो वो फिर अपनी तवज्जो हटा के किसी न किसी चीज़ की जानिब करना चाहते हैं। बात यह है कि ज़िंदगी की रफ़्तार 21वीं सदी में बहुत तेज़ हो गई है और उस तेज़ी के साथ साथ जो है स्ट्रेस ज़्यादा आती है, क्योंकि जब चीज़ें स्लो होती हैं, जैसे गाड़ियां सड़क पे स्लो चल रही हों तो एक्सीडेंट के इम्कान कम है, लेकिन अगर आप स्पीड बढ़ा दें तो लोग गाड़ियाँ एक दूसरे से टकराने लगेंगी। तो अभी भी हमारे माशरती ज़िंदगी में ऐसा ही हुआ है कि पहले हमारे कॉन्टेक्ट सिर्फ होते थे करीब के लोगों के साथ, फिर टेलीफोन की वजह से दूर के लोगों के साथ, फिर स्मार्टफोन की वजह से और दूर के लोग, फिर फेसबुक के साथ और। तो हम अब एक ग्लोबल ज़िंदगी गुजारते हैं। अगर हमारा बच्चा यूके में है तो वो क्या खा रहा है, क्या पी रहा है, कोई अमेरिका में हमारा रिश्तेदार है तो वो क्या कर रहा है, तो हमारी ज़िंदगी का जो कैनवस है वो बड़ा हो गया, बहुत बड़ा हो गया। तो उसके लिए हमें न्यूअर स्किल्स चाहिए, स्ट्रेस मैनेजमेंट स्किल्स चाहिए हमें अपने इम्पल्स पे काबू पाने की ज़रूरत है। जो हमारे अंदर एक हवान है जो कहता है मुझे ये भी चाहिए, मुझे वो भी चाहिए, मुझे हर वक्त चाहिए, फन आफ्टर फन आफ्टर फन चाहिए। अब नौजवानों को देखें, वो रेस्टोरेंट में जाते हैं, फिर कहते हैं अब आइसक्रीम खाने जाना है, फिर वो कहते हैं आप कॉफ़ी पीने जाना, खाने के बाद आइसक्रीम, फिर उसके बाद शीशा वाली जगह पर जाना है, वो घर नहीं जाना चाहते। वो जैसे अपने आप से डर लगता है वैसे घर से भी डर लगता है। वेरी वेरी गुड पॉइंट कि नौजवान वाकई ऐसा है कि अब वो अपने घर नहीं जाना चाहते, फुर्सत के लम्हात वो चाहते, कहीं ना कहीं उनका जहन हर वक्त मसरूफ रहे, अपने आप से भागते हैं। इस वक्त हमारे साथ एक कॉलर भी मौजूद है, याहिया, उनसे भी साथ बात कर लेते हैं। जी याहिया, बात कीजिए।
السلام علیکم سروت، کیسی ہیں؟ آپ کا پروگرام بڑا بامقصد پروگرام ہوتا ہے اور جو آپ کا انداز گفتگو ہے، جس طرح آپ بات کرتی ہیں، ویری اپریشیبل ہے. اور یو آر امنگ دا ڈو سم ہوسٹ کے وہ ایک بڑے طریقے سے بات کرتی ہیں، یہ بڑی اچھی بات لگتی ہے مجھے آپ کی. آپ کے دونوں معزز مہمانوں کو سلام، اور خصوصاً میرے استاد محترم ڈاکٹر معین صاحب اور ڈاکٹر صداقت صاحب، یہ وہ لوگ ہیں جو بڑے شعور کے ساتھ بات کرتے ہیں، اور یہ نوجوانوں میں اور ہر عمر کے لوگوں میں ان کی بات سنی جاتی ہے، بڑا وزن ہوتا ہے ان کی بات میں. میں یہ کہنا چاہوں گا، دیکھیں جو سینٹر صاحب نے تجویز پیش کی وہ میرے حساب سے بڑی نامناسب تجویز ہے. ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی نا، ڈاکٹر صاحب نے بالکل صحیح بات کی. بھائی آپ آلٹرنیٹ ڈے، آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ بچوں کے پلے گراؤنڈ بنائے؟ آپ کیوں نہیں کہتے بچوں کے اسٹیڈیمس بنائے؟ آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ بچوں کے لیے ریکریشن کی کوئی جگہ بنائے؟ اب بچوں جو نوجوان ہوتا ہے نا سروت، اس کے اندر انرجیز ہوتی ہے. میں اپنے بیٹے کو جان بھی، میرا بیٹا بھی ہے ظاہری بات ہے، مجھے قریب میں کوئی ایسا گراؤنڈ نہیں، میرے کوئی قریب اکیڈمی نہیں جہاں چلا جائے، کوئی ٹیکنیکل سینٹر نہیں جہاں چلا جائے. تو ظاہر ہے بچے یہ اس طرف جاتے ہیں. میرا سوال، کیونکہ ٹائم نہیں ہے، مختصر دونوں حضرات سے میرا سوال یہ، میرے گھر میں اگر میرا بچہ کوئی نشے میں مبتلا ہے، یقیناً اس کے ایٹیٹیوڈ میں فرق آتا ہے، یا اس کوئی اس کو مانیٹری چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے، زیادہ پیسے مانگنا شروع کر دیتا ہے، میں اپنے بچے کو کیسے دیکھ کے محسوس کروں کہ اس کے اندر کوئی نشے کی عادت آ گئی؟ یہ میرا سوال ہے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ یایا، تھینک یو سو مچ آپ نے ہمیں کال کی. ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صداقت صاحب سے، ڈاکٹر معین صاحب سے اس کا آنسر لیتے ہیں، مگر اس کا ہمارے ساتھ ایک اور کالر الیاس بھی موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. جی الیاس، بات کیجیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میڈم، آپ لوگوں کو میری طرف سے سلام. میں چترال سے بات کر رہا ہوں. جی بات کیجیے. جی میں اپنے دونوں معزز مہمانوں سے میرا سوال یہ ہے، ہمارا جو چترال ہے بہت زیادہ بیکورڈ ایریا ہے، لیکن یہاں پہ چھوٹے بچے جو ہے نا وہ بھی نشے کی لت ان کے لگی ہوئی ہے. زیادہ تر چرس یہاں پہ استعمال کرتے ہیں لوگ، بیچتے بھی ہے بہت زیادہ، سریعام بیچتے ہیں. اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ حکومت کو کوئی اقدام نہیں اٹھانا چاہیے؟ چلیے حکومت کی تو آپ نے خوب کہی الیاس، ابھی بات کر لیتے ہیں حکومت کہاں پہ کھڑی ہے اور ہماری اپنی ذمہ داریاں کیا کیا ہیں. تھینک یو سو مچ الیاس، آپ نے ہمیں کال کی. جس طرح سے یاشر نے بھی بات کی ہے، ابھی ڈاکٹر صداقت صاحب نے بھی بات کی ہے، ڈاکٹر میر صاحب، کہ ہمیں کچھ قوانین اس طرح کے بنانے چاہیے، اور وہ قوانین یہ ہوتے ہیں کہ آپ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے انہیں بناتے ہیں، مگر جب ہم منشیات کے استعمال کے اوپر بات کرتے ہیں تو بیش بہا ہمیں پابندیاں بھی نظر آتی ہیں، مگر ڈاکٹر میر صاحب وہ پابندیاں ہونے کے باوجود اس کے استعمال میں کمی نہیں آتی، کہیں پہ کمی نہیں آتی. تو کمی اصل میں ہے کیا؟ اس کی امپلیمنٹیشن میں ہے یا اس کے طریقہ کار میں کمی ہے؟ دیکھیں ایک چیز سمجھے، ڈاکٹر صداقت نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ لوگ اپنے آپ سے بھی بھاگتے ہیں، اپنے گھر سے بھی بھاگتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ مجھے بتائیے وہ دور کہاں چلا گیا جب ایک گلی کے یا اسٹریٹ کے یا محلے کے ایک پول کے نیچے بیٹھ کے ایک بچہ رات کو اپنا لیسن کرتا ہے، کیونکہ اس کے گھر میں لائٹ نہیں ہے اور وہ بہت اچھے مارکس لاتا ہے، بڑا کامیاب انسان بنتا ہے. یہ چیز کہاں سے چلے گی؟ ہمارے معاشرے میں جو چیز مس ہو گئی وہ ویژن چلا گیا ہمارے پاس، ہمارے معاشرے کے اندر رول ماڈل چلا گیا. جب معاشرے میں رول ماڈل چلا جاتا ہے تو آپ کس سمت جاتے ہیں؟ رول ماڈل آپ کی منزل ہوتی ہے، مطلب آپ کہتے ہیں کہ میں اس کی طرح بننا چاہتا ہوں، اس جیسا بننا چاہتا ہوں. تو گھروں میں تربیت ختم ہو گئی، ماں باپ کے پاس وقت نہیں ہے اپنے بچوں کے لیے، بچہ فرسٹریٹڈ ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں، فرسٹریشن بہت بری بیماری ہے، یہ ذہنی کیفیت ہے جس کے اندر انسان بمب بلاسٹ بھی کرتا ہے، کسی کو قتل بھی کر دیتا ہے، خودکشی بھی کر دیتا ہے، منشیات کی طرف بھی چلا جاتا ہے. فرسٹریشن کو نکالنے کے لیے آپ کو نوجوانوں کے اندر ایک نیا قسم کا جذبہ پیدا کرنا ہوگا. پہلا، ان کو ویژن دینا ہوگا، وہ چاہتے کیا ہیں، فیوچر کیا ہے ان کے لیے. گھروں کے اندر ماں باپ کو وقت دینا ہوگا. آپ کا میڈیا کے اوپر جو جس قسم کے پروگرام آتے ہیں اس کے اندر بہت بڑی تبدیلی چاہیے. اگر کوئی شخص نیوز چینل دیکھتا ہے، ایم شیور ڈاکٹر صداقت اس بات کی تصدیق کریں گے، اگر آپ کچھ عرصے تک ٹاک شوز جو نیوز چینل پہ ہوتے ہیں وہ دیکھنا شروع کر دیں، کچھ عرصے کے بعد آپ کو یا تو ڈپریشن ہوگا، اینگر ہوگا، یا بہت زیادہ فرسٹریشن ہوگا. بالکل. جب آپ کچھ دیکھتے ہیں اور ماحول میں دیکھتے ہیں کہ جی گھر پہ وہ نہیں جاتا، بجلی نہیں ہے، ماں باپ کے اندر جھگڑا ہے، گھر کے اندر ناچاکی ہے، بہت سارے پرابلم ہیں، معاشی مسائل بہت سارے، تو وہ بچہ کس کی طرف جاتا ہے؟ وقتی طور پہ ڈرگز یا کسی قسم کی کوئی چیز ہو، ایون شیشہ ہو، وہ بیسکلی وہ دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے جب شیشہ پیتا ہے نا، تو وہ لمحہ، وہ گھنٹہ، دو تین گھنٹہ اس کی زندگی کا سب سے حسین ہوتا ہے، جو کہ سب سے نقصان دہ بھی ہوتا ہے، مگر وہ اس چیز کو نہیں سمجھتا. لیکن ڈاکٹر صاحب، ابھی جو الیاس نے بھی ہمارے چترال سے کالر موجود تھے، انہوں نے جب یہ بات کی، آپ نے بچوں کی بات کی ہے تو میں اسی سے ریلیٹ کر دیتی ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ یہاں پر ہمارے ایک چونکہ بیکورڈ ایریا ہے چترال کا، مگر یہاں پہ انہوں نے کہا کہ نشہ ہر چھوٹا بچہ کر رہا ہے، ہر چھوٹا بچہ اس لت میں مبتلا ہے، اور وہاں پہ کنٹرول کسی چیز کا نہیں ہے. یہ بھی تو ہم دیکھتے ہیں نا کہ کھلے عام ان کو بیچا بھی جا رہا ہوتا ہے، اور خریدنے والے بھی بہت زیادہ پیدا ہو جاتے ہیں اس کے.
देखिए ना, अगर ऊपर ऊपर अगर आपके ऊपर वो लोग जो पॉलिसियां बनाते हैं, फिर वो लोग जो पॉलिसियों को इम्प्लीमेंट करते हैं, अगर वहीं के अंदर ब्लैक शीप्स हो, अगर वहाँ ही के अंदर नीयत ना हो साफ, वहीं पर रिश्वत खुआरी हो, मुख्तलिफ बुराइयां हो, मुख्तलिफ करप्शन के लेवल्स हो, तो हाउ डू यू एक्सपेक्ट, मतलब मुझे समझ नहीं आती कैसे एक्सपेक्ट करेंगे कि आप, मैं और नहीं जाते, अगर सड़कों पर निकल जाए, कराची शहर में हम रहते हैं, कितने चर्सी हीरोइनची रोड पे बैठे होते हैं, हाँ। पड़े होते हैं रात को, क्या उनको उठाया नहीं जा सकता? क्या हुकूमत कैसे इदारे जो जिम्मेदार है इन चीज के, इनको नहीं पता माल कहां से आता है, किस तरह डिस्ट्रीब्यूट होता है? बहुत बड़ा, दुनिया में बहुत बड़े, सबसे बड़े कार्टल जो है दुनिया के अंदर, वो नरकोटिक्स के जो पैसा इसके अंदर है, आपकी सोच है, इतना पैसा इसके अंदर है, तो कौन रोकेगा इसको? बहुत बड़ी बदकिस्मती है, और खासकर नौजवानों के अंदर जो ये चीज डाली जा रही है कि नौजवान आने वाले वक्त में पाकिस्तान को आगे कैसे लेके जाएगा? एक नशे का आदमी अपनी दो टांगों पे नहीं खड़ा हो सकता, वो पाकिस्तान को कैसे उठाएगा? बिल्कुल बिल्कुल, आप बजा फरमा रहे। इस वक्त हमारे साथ कॉलर अहमद भी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी अहमद, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मैं आपका व्यूअर तो नहीं हूँ, लिसनर हूँ, क्योंकि मैं कंटिन्यू ऑफिस जाता हूँ, तो आपका प्रोग्राम सुनता हूँ, आपके प्रोग्राम बहुत अच्छे होते हैं। शुक्रिया। हाँ जी, तो ये बात हो रही है नशे के बारे में, तो मुझे डॉक्टर साहब से ये पूछना है कि ये चीज भी बता देना, हम लोगों को कैसे पता चले कि बच्चे ऐसे हो रहे हैं? और हमारा भी तो सही है ना कि हमने कभी सुबह उठ के बच्चों को कहा चलो उठो भी नमाज पढ़ो, ये नमाज का टाइम हुआ है चलो नमाज के लिए चले, उसके लिए तो हम पूछते नहीं है, और दूसरे कामों के लिए हम डॉक्टरों के पास चले जाते हैं। इसमें वालदैन का सबसे ज्यादा मेरा ख्याल कसूर है, जो हम अपने बच्चों को पूछते नहीं है कि हम क्या कर रहे हैं या क्या हो रहा है बच्चों। सही है, बहुत शुक्रिया अहमद। आप हमारा अगर प्रोग्राम सुन रहे हैं, हमारे लिसनर हैं, तो बच्चों के अंदर जो नमाज की आदत से मुतल्लिक है, उस पर भी ख़ास तौर पे हम बात करेंगे अभी से कुछ देर के बाद। तो यकीनन आपके बड़े सवाल अहम है जिनका आपको जवाब मिलेगा। शाहरुख कॉलर भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी बात कर लेते हैं। जी शाहरुख, बात कीजिए। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल आपसे ये कि बेसिकली आई एम अ 20 ईयर ओल्ड गाय एंड आई एम एक्चुअली प्लेइंग फॉर द अंडर 21 पाकिस्तान फुटबॉल टीम एज वेल। I don't want to take my name, but I want to say I've been smoking shisha for almost a decade. Okay. But it hasn't affected my health. I sprint run, I run fast, I score goals, and also I think it's a very profitable business because a friend of mine. Okay. Thank you so much, Shahrukh. Thank you so much. आपने जो बात की है, definitely डॉक्टर साहब से इससे मुताल्लिक में बात करेंगे। बहुत सारे नौजवानों की यही राय है जिसके ऊपर आप बात अभी कर रहे थे। हमारे साथ मैमूना कॉलर भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। जी मेरी बहन मैमूना, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे ये मालूम करना है कि मेरा बेटा 19 ईयर्स का है। okay. और बेटी जो है मेरी 24 ईयर की है। मैं इन बच्चों में ये देखती हूँ कि जब ये सुबह सोकर उठते हैं तो हालांकि रेस्ट किया होता है और हर चीज हमने इनको पैम्पर्ड किया, लेकिन ये बड़े शदीद गुस्से में होते हैं। ये सुबह उठ के बात नहीं करना चाहते। अगर आपने इनसे भी पूछ लिया कि बेटे नाश्ता करोगे या बेटे आपकी गाड़ी आ गई, तो ये एकदम गुस्से में आ जाते हैं, शदीद गुस्से में। इसकी क्या वजह है ये मैं डॉक्टर मुझसे पूछना चाहूंगी। और दूसरा जो मैं ये कहना चाहूंगी कि बच्चों के ऊपर के सबके ऊपर इल्जाम लगाते हैं जो ये सही नहीं है, क्योंकि मेन कॉज जो है ये घर में मदर्स के ऊपर अप्लाई होता है। बिल्कुल ऐसा ही है। थैंक यू सो मच मैमूना, इससे मुतालिक बात करते हैं। डॉक्टर साहब जो अभी बात डॉक्टर साहब हो रही है, मोस्टली कॉलर्स की यही क्वेश्चन है, जैसे उनको कैसे पता चले, जिस तरह से इलियास ने हमें, याहिया साहब ने हमें कॉल की, अहमद ने भी अपने बेटे के मुतालिक पूछा कि हमें किस तरह से पता चले कि हमारा बच्चा नशे की लत में मुब्तला हो गया। और जिस तरह से मैमूना साहब अभी बात कर रही थी बेटी और बेटी दोनों से मुतालिक कि दोनों बड़े पैम्पर्ड हैं, लेकिन जब सुबह सवेरे उठते हैं तो शदीद गुस्से में होते हैं, तो मतलब इल्ज़ाम भी नहीं लगा सकते आप बच्चों पर कि आप नशा कर रहे हैं, तो किस तरह से पता चले कि इनका बच्चा नशा कर रहा है? बड़ी मुश्किल से पता चलता है। मैं आपको बताऊं कि जब हमारा बच्चा नशे के अंदर जाता है तो वो कई साल हमें पता नहीं चलने देता, हम खुद भी खुद फरेबी में रहना चाहते हैं कि नहीं हमारा बच्चा ऐसे नहीं कर सकता। क्लियर साइंस ये हैं कि अगर बच्चे के मूड और मिजाज में ख़राबी रहती है और वो सुबह उठते मूड ख़राब होता है, रातों को वो देर से सोता है, हाँ। और उसके ग्रेड्स गिरने लगे हैं, तो काफ़ी इम्कान हैं कि वो सिगरेट या चरस या इस किस्म के नशे में मुब्तला होने वाला है या हो चुका है। क्योंकि जब हमारा मूड ख़राब होता है तो हम मजबूर होना शुरू हो जाते हैं, और फिर कोई सलाह देता है कि तुम सिगरेट पी के देखो या तुम ये नशा करके देखो, तो उससे जो फ़र्क पड़ता है इससे बंदा हुकअप हो जाता है। असल बात यह है कि ह्यूमन बीइंग है, एक्चुअली हम केमिकल बीइंग हैं। जैसे पिछली सदी में पता चला कि विंस कोई चीज़ होती है जिससे इंसानी सेहत बेहतर हो सकती है,
और जानों को बचाया जाता है, जैसे विटामिन सी की कमी से लोग मर जाते थे जी। और फिर ऐसा तरीका आया कि विटामिन सी की कमी को दूर किया गया तो लोग ज़िंदगी बचाने का सिलसिला शुरू हुआ। तो इसी तरह इस सदी में हमें जानने की ज़रूरत है कि हमारे केमिकल्स कौन से हैं जिनको हमने नरिश करके रखना है, जिनकी नशोनुमा करनी है। जैसे सिगरेट है तो सिगरेट पीने से क्या होता है, डोपामिन रिलीज़ होती है, हमें जोश सा महसूस होता है, हमें हाई फील होता है। तो डोपामिन को और सैकड़ों तरीकों से बढ़ाया जा सकता है, छोटे छोटे गोल सेट करें, उन्हें अचीव करें, तो इससे डोपामिन जो है, दिन में आप 10 दफ़ा अपनी डोपामिन को बढ़ा सकते हैं अपनी विल के साथ। इस तरह थोड़ी सी फिजिकल एक्टिविटी अगर करेंगे तो हमारे जिस्म में नारकोटिक्स पैदा होते हैं, हमें बाहर से लेने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर हम एक दूसरे से प्यार मोहब्बत से रिलेट करेंगे फैमिली मेम्बर्स के साथ और दोस्त अहबाब रिश्तेदारों के साथ, तो ऑक्सीटोसिन पैदा होगी जो कि मोहब्बत का केमिकल है। और अगर हम दूसरों के बारे में सोचेंगे, कोई किसी की खिदमत के बारे में सोचेंगे या फलाह के बारे में सोचेंगे, तो फिर सेरोटोनिन पैदा होगी और डिप्रेशन नहीं होगी। और ये जो स्ट्रेस है जिससे हम गुजरते हैं, जो एडेनलिन की वजह से है, तो अगर हम उसको रोकने और कम करने के इसबाब करेंगे अपने ख़ास तरीकों से, तो फिर हम खुश रह सकते हैं, हमारी खुशी पुरसकून भी होगी और जोश भरी भी होगी ज़रूरत के मुताबिक। तो हमें केमिकल्स के बारे में आगाही चाहिए, यानी अगर हम बाहर से ये जो सिगरेट लेते हैं या ये जो दूसरे नशे करते हैं, ये लोग शराब के पीछे चलते हैं, ये बड़ा टेढ़ा काम है, बहुत टेढ़ा आंगन है जिसमें हमारी ज़िंदगी बहुत ख़राब हो जाती है। और हम बड़ी आसानी से अपने लाइफस्टाइल में कोई ऐसी तब्दीली ला सकते हैं जो 21वीं सदी के मुताबिक हो। ठीक है, अच्छा डॉक्टर साहब, हमारे पास बिल्कुल वक्त खत्म हो गया है, कोई आप मैसेज जो हमारे देखने वालों को देना चाहें उनके बच्चों के हवाले से? मुझे कोई 41 साल हो गए हैं नशे के फील्ड में काम करते हुए, लोगों को नशे की बीमारी से बचाते हुए। मेरा बुनियादी मशवरा ये है कि नशे में पड़े ही ना। ठीक है, ये बहुत झंझट है, बहुत फसाद है, ये घरों में ना सिर्फ उस बंदे की ज़िंदगी ख़राब होती है जो नशा करता है, बल्कि उसके घर वालों की ज़िंदगी ख़राब होती है। और फिर जब वो अपने नशे को सपोर्ट करने के लिए दूसरों को नशा लगाता है, तो समाजी तौर पर ये बीमारी जो है वो बढ़ जाती है और माशरा मुकम्मल तौर पे तबाह हो जाता है। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर सदाकत अली साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला, थैंक यू सो मच। डॉक्टर मोई साहब आपका भी बेहद शुक्रिया, आप भी तशरीफ लाए सुबह सवेरे पाकिस्तान के लिए। अभी डॉक्टर मोई साहब तो हमारे चूँकि साथ रहेंगे, मगर जिस तरह से बच्चों से मुतल हम बात कर रहे हैं, बच्चों के अंदर पेरेंट्स के अंदर कहाँ पर कमियाँ वाक़ हो जाती हैं या कहाँ पर कमी रह जाती है कि हम अपने बच्चों को अपना प्रॉपर टाइम नहीं दे पाते या बच्चों को उन आदात की तरफ नहीं लेकर जाते जिसकी वजह से वो इन बीमारियों से नशों से महफूज रह सकते हैं। अभी हम सुबह सवेरे पाकिस्तान में एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो बच्चों में नमाज की आदत के हवाले से खास तौर पर हम बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। अभी जिस तरह से हम कुछ देर पहले नशे और मनशियात से मुतालिक बात कर रहे थे, तो बहुत सारी चीज़ों से छुटकारा के लिए बहुत सारे ऐसे इकदाम आपको करने पड़ते हैं, वालदैन को ख़ास तौर पे करने पड़ते हैं, जो शायद आज के इस दौर में, आज के इस माशरे में, आज के इस दौर में हम लोग भूल चुके हैं। बात करते हैं बच्चों के अंदर नमाज की आदत को पैदा करने की, क्योंकि नमाज की आदत ये वालदैन का फरीज़ा है कि वो नमाज की आदत अपने बच्चों के अंदर पैदा करें। हम ये क्यों नहीं कर पाते और इसकी वजूहात क्या हैं और इसके बाद हम किन मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं सोसाइटी में भी और वैसे अंदरूनी तौर पे भी, इस पे ख़ास तौर पे बात करने के लिए पहले भी हमारे साथ डॉक्टर मुईज़ साहब मौजूद थे, वो भी हमारे साथ मौजूद रहेंगे, मगर इसके साथ साथ हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है एनुल हक बगदादी साहब ने, बहुत शुक्रिया आपका बगदादी साहब, थैंक यू सो मच। बगदादी साहब इस्लामिक स्कॉलर हैं और पहले भी तशरीफ़ ला चुके हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान में, आज भी चूँकि नमाज से मुतालिक और ख़ास तौर पर बच्चों में नमाज की आदत से मुतालिक बात कर रहे हैं, तो बगदादी साहब मैं आपसे शुरू करूँगी, बजाय इसके कि सवालात का सिलसिला आगे बढ़े, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे अल्लाह हमारे रब ने नमाज से मुतालिक क्या हुक्म दिया है पहले वो बताएं आप। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान का मकसद तख्लीक बयान करते हुए फरमाया कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने इंसान और जिन को सिवाय अपनी इबादत के किसी और मकसद के लिए पैदा नहीं किया। गोया के मकसद तख्लीक इबादत ठहरा। अब इबादत में से सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो इबादत है वो नमाज है। इसके बारे में फरमाया गया कि सलातो तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, क्योंकि ये नमाज वो चीज़ है जो इंसान को बुराई और बुरी बातों से रोकती है, फाहिशात से रोकती है।
کوئی آگے انسان کی کریکٹر بلڈنگ کے اندر جو امپورٹنٹ رول ہے وہ نماز پڑھنے کا ہے. پھر انسان کی دیگر جو اخلاقیات ہیں یا جو دیگر عبادات ہیں ان کو جنریٹ کرنے میں بھی جو ابھارا جاتا ہے اس کے اوپر وہ بھی نماز کا امپورٹنٹ رول ہے وہاں پر. اس لیے نماز کے بارے میں جو دین ہمارے نے بتایا اس کا یہ ایک حکم ہے کہ نماز کسی بھی صورت میں جب یہ واجب ہو جائے تو اس کے بعد اس کی چند ایک کنڈیشنل صورتیں ہوتی ہیں چھوڑنے کی, اس کے علاوہ نماز کی کوئی گنجائش نہیں ہے. حتیٰ کہ اگر مریض اتنا بیمار ہے کہ وہ وضو کے اوپر استطاعت نہیں رکھتا تو وہ تیمم کرے گا, تیمم کر لے, اور اگر وہ رکوع و سجود کی استطاعت نہیں رکھتا تو وہ بیٹھ کر لیٹ کر یا انگلی کے اشارے سے بھی نماز ادا کرے کر گا سکتا ہے. بے نمازی کو جو نماز نہیں پڑھتا. کچھ فقہاء نے یہ بھی کہا کہ جو نماز کا انکار کرنے والا ہو وہ تو کفر کے درجے پہ چلا جاتا ہے. اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ العہد بیننا و بینہم الصلاۃ, کہ ہمارے اور کفر کے درمیان میں جو امتیاز اور فرق کرنے والی چیز ہے وہ نماز ہے. بالکل. اور فرمایا کہ قریب ہے کہ یہ نماز آپ کو کفر کے درجے پر لے جائے, جب آپ اس کا انکار کریں اور اس کو چھوڑ دیں تو یہ کفر کے درجے پر لے جائے گی. یہ نماز کی ہے امپورٹنس. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایسا شخص جو نماز کو چھوڑنے والا اور اس کی پابندی نہ کرنے والا اس کو اریسٹ کر دیا جائے جب تک کہ وہ اس سے توبہ کر کے دوبارہ نماز کی طرف راغب نہ ہو جائے. اتنی بڑی امپورٹنس جس چیز کی ہو لائف میں. قرآن پاک میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو آپ اپنے آپ کو اور اپنی اولادوں کو جی آپ اس اللہ کی آگ سے اور آخرت کے عذاب سے بچاؤ. بالکل بالکل. فرمایا کہ وہ عذاب کون سا ہے, وقودھا الناس والحجارہ, کہ جس کا ایندھن جو ہوگا وہاں پر وہ پتھر اور انسان ہوں گے اور اس کے اوپر شدید کالے فرشتے مقرر ہوں گے. اور فرمایا کہ اب وہ فرشتے اللہ کے حکم کی نافرمانی کرنے والے بھی نہیں ہوں گے. وہاں کوئی آپ ڈیل ویسا ویسا دے گے جی تو ڈیل ہو جائے گی تو جان چھڑا لیں گے, ایسا بھی نہیں ہوگا. اتنی امپورٹنس جس چیز کی ہے, یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم اپنی اولادوں کو جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرما دیا کہ آخرت کے عذاب سے خود بھی بچو اولادوں کو بھی اولاد کو بھی بچاؤ. ہم آج اس دنیا کی چھوٹے سے مفاد کی خاطر اپنے 24 گھنٹے میں سے 16 گھنٹے بچے کی دنیا کو بہتر بنانے کے لیے, اپنی دنیا کو بہتر بنانے کے لیے خرچ کر دیتے ہیں تاکہ وہ اس قابل ہو جائے کہ وہ دنیا کما سکے. لیکن اگر ہم نہیں کر سکے تو ہم اپنے بچوں کو دین کی طرف راغب کرنے کے لیے, آخرت کی تیاری کرنے کے لیے اور آخرت کے عذاب سے بچانے کے لیے ان کو تیار نہیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر معیز صاحب, جس طرح سے بغدادی صاحب نے بڑے خوبصورت الفاظ میں اور ایک کہتے ہیں کہ کوزے میں بند کر دینے والی بات ہو گئی, بڑے تفصیل سے انہوں نے بیان کیا. ابھی آپ کو یاد ہے ہمیں کچھ دیر پہلے ہم بات کر رہے تھے ان برائیوں سے متعلق جس میں آج کی نوجوان نسل جو ہے وہ مبتلا ہو چکی ہے. نماز کی عادت کہتے ہیں کہ نماز آپ کو برائی سے بچاتی ہے. والدین اپنے بچے کو سوسائٹی میں موو کرنے کے بارے میں بتاتے ہیں, اچھے ریسٹورینٹس میں کھانا کھانے کا طریقہ بتاتے ہیں, ٹیبل پر بیٹھنے کا طریقہ بتاتے ہیں, ڈائننگ ٹیبل پر آپ کو سونے کے طریقے بتاتے ہیں, آپ کو پہننے اوڑھنے کا طریقہ بتاتے ہیں, مگر جب ہم بات کرتے ہیں نماز کی تو وہاں پر والدین اس قدر غفلت کیوں برتتے ہیں کہ اس نماز کی وجہ سے آپ کا بچہ برائی سے بچ جاتا ہے. آپ بچے سے محبت کا تو دعویٰ بہت کرتے ہیں مگر جب وہ کسی برائی میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اس کا قصور آپ معاشرے کو ٹھہرا دیتے ہیں مگر اپنی ذمہ داریاں کہاں پر ہیں یہ آپ بھول جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو آپ مجھے 2-4 منٹ دیں گے تاکہ میں تفصیل سے بات کر سکوں. بالکل بالکل. ہمارے دوست نے بہت خوبصورت پوائنٹ اٹھایا اور قرآن کا ہر لفظ حق ہے اور میرا ایمان ہے. مسئلہ ہمیں سمہاری سمجھ میں ہے. فار ایگزامپل نماز جو ہے وہ برائیوں سے روکتی ہے, 100% روکتی ہے. تو دنیا کے تمام اسلامی معاشرے میں جہاں جمعے کی نماز کوئی مس نہیں کرتا, اکثر نمازی پائے جاتے, تو دنیا کے تمام اسلامی معاشرے دیکھیں اخلاقیات میں بدترین اور کرپشن میں سب سے اوپر. یہ کیا وجہ ہے پھر, نماز نے ان کا کیریکٹر کیوں نہیں بنایا؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب ہم ڈھونڈنے کو تیار نہیں ہیں. ہم نے اپنے بچوں کو زبردستی نماز پڑھائی یہ ڈر دے کے کہ اللہ ناراض ہوگا جہنم میں جاؤ گے, یا پھر یہ لالچ دے کے کہ نماز پڑھنے والا جنت میں جائے گا. یہ فیکٹ ہے اور یہ غلط بھی نہیں ہے, کیونکہ قرآن پاک جب مختلف مینٹل لیول کو ایڈریس کرتا ہے, کہیں اللہ تعالیٰ عام انسانوں سے مخاطب ہے, کہیں اللہ تعالیٰ مومن سے مخاطب ہے, تو اللہ تعالیٰ جب مخاطب ہوتا ہے مختلف مینٹل لیول سے تو اس کا طریقہ کار ذرا ڈیفرنٹ ہوتا ہے. مثلا ایک عام آدمی جس کے پاس اتنا شعور نہیں ہے, علم نہیں ہے,
اس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی نماز پڑھو کیونکہ نماز تمہارے لیے جنت کا وہ چابی ہے کہ جس میں تمہیں جنت ملے گی, نہیں پڑھو گے رب ناراض ہوگا. تو عام آدمی کے لیے تو ٹھیک ہے, مگر ہمیں ذہنی سطح جو عام آدمی کی بلند کرنی تھی, اس کا شعور کے لیول بلند کرنا تھا, وہ ذمہ داری ہم نے ادا نہیں کی. نہ ہمارے مدرسوں نے کی, نہ ہمارے گھر میں ماں باپ نے کی, نہ اسکول نے کی, نہ کالج نے, کہیں پہ نہیں کی. ہم نے ایک ریچولسٹک سوسائٹی بنائی کہ جہاں ٹھیک ہے نماز تو پڑھ رہے ہیں آپ, مگر نماز میں آپ کا دل نہیں ہے, رب کے ساتھ آپ کا تعلق نہیں ہے. آپ نے ایک فارمیلٹی کی طرح نماز پڑھ لی, جس کے بعد ہوا یہ کہ جو کیریکٹر بلڈنگ ہونی چاہیے تھی, جو تبدیلی آتی آپ کی نفس میں, وہ نہیں آئی. اسی لیے آج ہم جیسے تھے ویسے, انفیکٹ اب ہم نے حلیے کے اوپر انسانوں کو پہچاننا شروع کیا ہے کہ اگر کسی کی داڑھی ہے, کسی کے سر پہ ٹوپی ہے, تو وہ بہت بڑا عالم ہے. اور اگر کوئی کلین شیو ہے اور سر پہ ٹوپی نہیں ہے, تو اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جو مائنڈ سیٹ ہمارے اوور اے پیریڈ آف ٹائم بن گئے, اس نے ہمارے لیے پرابلم یہ کریٹ کیا ہے کہ ہم نماز سے جو قلبی تعلق ہوتا ہے, جو روحانی تعلق ہوتا ہے, وہ نہیں رہا. تو اب ہمیں کرنا کیا ہوگا؟ میں آپ کو چھوٹی سی مثال اپنے گھر کی دوں. میرے دو بیٹے, عروج آپ کو پتا ہے میری بیٹی ہے, اس کو ایڈاپٹ کیا ہے. میرا چھوٹا بیٹا مرتضیٰ ذرا ہائپر بھی تھا اور تیز بھی تھا, ذرا بدماش بھی تھا وہ ایک طرح سے. اس کو نماز پڑھنے کا شوق نہیں تھا. اچھا, مجھے عادت بچپن سے میرے ماں باپ نے ڈالی ہے, ہم نماز مس نہیں کرتے تھے. میری وائف جو تھی وہ ذرا نماز کے معاملے میں تھوڑی کمزور تھی. اب بچہ اسکول سے آیا, گرمی کا دن ہے, گھر آتا ہے تو نماز کا ٹائم ہے, میں کہتا نماز پڑھو. انہوں نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا ہے. بڑے بیٹے نے مجھے فالو کیا, وہ بھی نماز پوری پڑھتا ہے. چھوٹا بیٹا کہتا ہے اب میں تھک گیا ہوں, تو میری وائف اس کو سپورٹ کرتی ہے, تھک گیا ہے چھوڑو نا, کیا فرق پڑتا ہے. جس کی وجہ سے وہ بچہ, چونکہ اس کو رعایت مل گئی, وہ میری وائف کے ساتھ مل گیا, میری اور میری وائف میں پرابلم شروع ہو گئے, تنازع شروع ہو گئے. نماز کے معاملے میں میں نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا, مگر وائف کا سپورٹ جب بیٹے کو مل گیا تو بیٹا اور وائف ایک ہو گئے, میں الگ ہو گیا. مطلب میں دو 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 فوجیں بن گئی, اپوزیشن ہو گئی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ خود نماز پڑھتے ہو اور بچہ آپ کو دیکھتا ہے نماز پڑھتے ہوئے, آپ کا بچہ خود بخود آپ کو فالو کرے گا. بیکوز 7 سال کی عمر تک کا بچہ ماں باپ کی ہر حرکات کو فالو کرتا ہے. یاد رہے آپ کے پروگرام میں یہ بات کہہ رہا ہوں, بچہ سنتا نہیں ہے, بچہ دیکھتا ہے. آپ دنیا جہاں کی اس کو ہدایت کرو, نصیحت کرو, ہی ول ناٹ لسن. مگر جب وہ دیکھے گا آپ کو فالو کرتے ہوئے. آج ہمارے نوجوان لال بتی کے کو اگنور کر کے سگنل توڑتے کیوں ہیں؟ تو ان کے باپ نے یہ کیا ہے, وہ گاڑی میں جب تھے وہ دیکھا تھا باپ نے ریڈ لائٹ پہ گاڑی نکال لی, اس نے بھی نکال لی. تو ہمیں ایگزامپل یہ سیٹ کرنا ہوگا, نمبر ون خود نماز پڑھنی ہوگی, بچے ہمیں نماز پڑھتے دیکھے. نمبر ٹو, ہمارے بچوں میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ شعور کا لیول نہیں ہے, سوچ بچار نہیں ہے اس بچے میں, غور و فکر نہیں کرتا, اس بچے کو ہمیں جزا اور سزا کا کانسیپٹ دینا ہوگا. اور نمبر تین, اللہ سے محبت کرنا سکھانی ہوگی. اللہ کوئی ایسا وجود نہیں ہے جو ڈنڈا لے کے آسمان پہ بیٹھا ہے. عام طور پر جب ہم چھوٹے تھے تو جو تصور ہمیں خدا کا دیا گیا وہ ڈنڈا لے کے بیٹھا ہوا ہے. وہ پوری کی پوری رحمت ہے, وہ پوری کی پوری محبت ہے. اس کی ذات انسانیت کے لیے اور تمام مخلوق کے لیے رحمت اور محبت ہے. اگر یہ محبت کا رشتہ بچوں کے ساتھ ہم منسلک کر دیں اللہ کا, تو میں یقین کرتا ہوں کہ بچہ جب نماز پڑھے گا تو وہ بھی جھکے گا اور اس کا سر بھی جھکے گا. بالکل بالکل. اور کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو اپنے بندے سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ کہیں پیار کرتا ہے. ہماری ایک ماں اتنا پیار کرتی ہے, تو جب اتنی مائیں مل جائیں تو وہ پیار کی حد ہی کیا ہوگی. بڑا خوبصورت واقعہ اپنی ذاتی زندگی سے جڑا بتایا تھا بغدادی صاحب ہمیں, ڈاکٹر مویز صاحب نے, اس پہ بات کریں گے. میں کالر مسز توصیف ہمارے ساتھ چونکہ موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. جی مسز توصیف, بات کیجیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں یہ ڈاکٹر مویز صاحب کی باتیں سن رہی ہوں اور آئی ایم اے مدر, آئی ڈو آل دیز تھنگ. ہی از 110 بلکہ میں کہوں گی 1000 ٹائم ہی از پرفیکٹلی رائٹ. لیکن دیکھیں, میں یہ ساری چیزیں اپنے بچوں میں ڈیولپ کرنے کی کوشش کرتی ہوں کہ میں خود پریکٹسنگ مسلم بننے کی. آئی ڈو پریکٹس ایوری تھنگ. میں ان کے سامنے صبح ان سے اٹھنے سے پہلے قرآن کھول کے پڑھتی ہوں کہ صبح اٹھ کے قرآن پڑھنا. آئی ڈو اٹ, بٹ مائی ہسبینڈ از ناٹ like that as I am doing. مجھے یہ بتائیے کہ میرے بچے more towards his father ہیں, میں کہاں جاؤں؟ میں تو جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں, میں پریکٹس بھی کرتی ہوں, میں سچ بھی بولتی ہوں, میں جھوٹ بھی نہیں بولتی, میں ہر چیز, میں نے اپنے ہسبینڈ کو بھی کہا ہے, بٹ ہی ڈزنٹ. تم کر لیں گے, ہو جائیں گے. اچھا, صرف یہاں پہ مجھے صرف ایک بات آپ سے پوچھنی, آپ کے بچوں کی عمریں کیا ہیں؟
बच्चों की उम्रें देखें यही है, एक मेरा यंगेस्ट जो है 8th क्लास में है, मेरी डॉटर इज एफएससी की, उसने पेपर दिए, उससे जो मेरा बड़ा बेटा है ही इज डूइंग इज आफ्टर एफएससी ही इज डूइंग सम कोर्सेज, तो मेरे बच्चों पे मैं देख रही हूँ कि बहुत अफेक्ट है इस चीज का, मुझे कोई सोल्यूशन दे। देखिए जो बातें आप लोग सब कर रहे हैं ये हम सबको पता है, द टाइम इज कि हमें सोल्यूशन होना चाहिए, इसी के सोल्यूशन पे आप हमें सुनती रहिए, इसी के सोल्यूशन पे अभी हम बात करेंगे डॉक्टर मुईज साहब से भी, डॉक्टर ये अनुर हक बगदादी साहब से भी हमारे साथ चुके मौजूद हैं, इनसे भी जानेंगे। शकूर भी हमारे साथ मौजूद है कॉलर, उनसे बात करते हैं। जी मेरे भाई शकूर बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम, बात कीजिए। जी सरवत बीबी, मेरा क्वेश्चन ये होगा कि हम बच्चों को नमाज का आदि करने के लिए अगर स्कूल की और कॉलेज की सतह पर रेगुलर 5 नंबर या 10 नंबर दे दें और पूरे साल में वो हमारे जो एग्जामिनर हैं वो उन बच्चों को एक असनाद या उसमें नंबर्स में इजाफा कर दें कि किस बच्चे ने रेगुलर इतने, जिस तरह हम हाफिज़ कुरान के नंबर रखते हैं, कितनी नमाजें पढ़ी हैं, तो मैं समझता हूँ एक इन्वायरमेंट क्रिएट हो जाएगा और उस इन्वायरमेंट जो नमाज और इस्लाम का इन्वायरमेंट बढ़ेगा, तो क्योंकि स्कूलों का टाइम नमाज के वक्त में नहीं होता, सुबह से 12-1 बजे तक स्कूल होते हैं, तो मैं समझता हूँ इससे नौजवान नस्ल में नमाज का शऊर ज्यादा बेहतर तरीके से आ सकेगा। इस बारे में मौलाना साहब की और डॉक्टर साहब की क्या राय है? ठीक है, बहुत शुक्रिया शकूर आपने हमें कॉल की। अच्छा जिस तरह से मिसेस तौसीफ ने बात की कि उनके बच्चे हैं वो माशाल्लाह नमाजी भी हैं, परहेजगार हैं, मगर उनके वालिद इस चीज़ को सपोर्ट करते हैं बच्चों के कि चल ये हो जाएगा कोई बात नहीं। डॉक्टर मुईज साहब ने अपनी मिसेस की मुझे एग्जांपल दी कि देखें इस तरह से होता है, अब वहाँ पे 2 ग्रुपिंग हो गई हैं, मुईज साहब और इनका बड़ा बेटा अलग साइड पर खड़े हैं, इनके मिसेस और छोटा बेटा अलग साइड पर खड़े हैं। कहते हैं कि औलाद बड़ी हो जाए, डॉक्टर साहब बगदादी साहब, औलाद बड़ी हो जाए तो रोक टोक नहीं करनी चाहिए, कि ये मुनासिब है अगर रोक टोक नहीं करेंगे तो यही अंजाम होगा जो हमें डॉक्टर साहब ने भी बताया और मिसेस तौसीफ ने भी बताया। देखें बुनियादी तौर पे मैं इसको अगर सारी जो गुफ्तगू मैंने सुनी उसको अगर कलेक्ट करूं तो एक तो मैं डॉक्टर मुईज साहब की इस बात से तो बहुत एग्री करूंगा कि ये रूह इन्होंने असल में बताई है नमाज की, कि जब आपका दिल ना झुके और नमाज आपके किरदार में तब्दीली ना लाए तो वो नमाज नहीं है। उस नमाज का क्या? और ये तालीमात सूफिया का निचोड़ है, इसके बगैर तो काम नहीं चलता। लेकिन हमारा आगाज कहाँ से होना है? इब्तदा हमारी होनी है बच्चों से, तो बच्चों में हम ये चीज़ तो उस वक्त जनरेट नहीं कर सकते फौरी, लिहाजा हमने क्या करना होता है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम का फरमान है कि बच्चा अलवलदु यूलदु अलल फितरा, बच्चा अपनी अच्छी सलीम फितरत अच्छी नेचर पे पैदा होता है, उसके माँ बाप हैं जो उसको यहूदी मजूसी या नसरानी बनाते हैं। आगे फरमाया कि जैसे एक जानवर हो तो जानवर का बच्चा भी जानवर ही होगा और वो जिस तरह का जानवर होगा वैसा ही उसका बच्चा होगा, वो कान कटा नहीं होगा। ये लफ्ज में खुसूसी यहाँ कहना चाहता हूँ, कान कटा लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। अब अगर माँ बाप की तरबियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने के जो अहकाम हैं उनके मुताबिक इस दुनिया के अंदर दुरुस्त हुई हुई है, क्योंकि मैं पहले आपके प्रोग्राम में ये बता भी चुका हूँ कि बच्चों की तरबियत की जरूरी है कि माँ का इंतखाब करो, तो वहाँ से जब वो आएंगे तो यकीनन फिर वो बच्चे भी, फिर वो मुआशरा बनेगा, फिर वो सैयद अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जैसे लोग होंगे। तो अब जब माँ ऐसी होगी घर में, बाप ऐसा होगा, और फिर इन दोनों का एक पेज पर होना भी ज़रूरी है। जब ये दोनों एक पेज पर होंगे, तीसरी बात मगरबी माहरीन ने तो इसके लिए जो इस उम्र छोटी एज के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया मॉन्की एज, हम इसको कहते हैं कॉपिंग, जो आपकी वो एज होती है, बच्चा कॉपी करता है, जैसे सर ने कहा कि वो जो देखेगा नहीं देखेगा वो करेगा, इसीलिए आप अगर मगरबी जो एजुकेशन हमारी है उसके अंदर उन्होंने इस वक्त किया गया बच्चों को मॉडलिंग के जरिए सिखाते हैं। तो गोया के घर में सबसे पहले माँ बाप को हुजूर अलैहिस्सलाम के इस फरमान के मुताबिक रोल मॉडल बनना होगा, घर के हर काम को जब उस अखलाकी अकदार के मुताबिक, मैं ये नहीं कहूँगा कि सिर्फ वो एक फंडामेंटलिज्म के तहत लेके आए, दीनी सियासी मुआशी मुआशरती हर चीज़ के मुताबिक उसको टेबल पे खाना खाना सिखाएं, ये हमारे दीन का हिस्सा है, उसको अच्छा कपड़ा पहनना सिखाएं, हमारे दीन का हिस्सा है, साफ रहना सिखाएं, हमारे दीन का ये ईमान का हिस्सा है। लेकिन उसके साथ साथ बुनियादी कोर वैल्यूज़ जिन चीज़ों से जनरेट होती हैं वो सारी घर में वो रोल मॉडल माँ बाप बनेंगे तो बच्चा उनको कॉपी करेगा, उनको कॉपी करेगा। अच्छा ये हमारी नॉर्मल जो एजुकेशन का भी रूल है कि आप जब किसी चीज़ को प्रैक्टिस शुरू करते हो आहिस्ता आहिस्ता तो वो करते करते उस बंदे की हैबिट बन जाती है। अब एक बच्चा जो अपने आगाज़ से लेकर उसने देखा, वो 1 साल का हुआ, उसने माँ बाप को नमाज़ पढ़ते देखा, आपने कई तस्वीरें देखी होंगी सोशल मीडिया एक्टिव है, बच्चे साथ में जिस भी तरीके से रोड सीधे हो रहा नमाज़ पढ़ रहे हैं, वो या कि वो कॉपी कर रहे हैं।
کرتے کرتے جب وہ آٹھ, حضور نے فرمایا کہ سات سال کے ہو جائیں تو نماز کو باقاعدہ ان کو سکھائیں اور دس سال کے ہو جائیں تو سرزنش بھی کریں. یہ فرمان ہے کہ ان کی پھر سرزنش کرنی ہے, ہونی چاہیے. یہ نہیں جو آپ نے جملہ پوچھا تھا نا, یہ نہیں کہ ان کو لا ابالی نوجوان چھوڑ دیں. کہتے ہیں کہ جی اولاد بڑی ہو گئی ہے اس پہ روک ٹوک نہ کریں. اچھا ڈاکٹر, ہماری سوسائٹی کا حصہ ہیں, ہمارے مستقبل کا, ہمارے ملک کا یہ معمار ہیں اور ملک کا انحصار ان پر ہے, اور ہم ان کو اس طرح سے لا ابالی چھوڑ دیں گے تو ملک تباہ ہو جائے گا. بالکل. میرے پاس آخری ایک منٹ موجود ہے ڈاکٹر مہید صاحب. ایک ہمارے کالر تھے, جلدی سے جواب دے دوں دو باتوں کا. جی جی چلیے آپ جواب دے. ہمارے ایک کالر نے کہا کہ جی ایک کالر نے ہمارے کہا کہ ماں اگزام میں کوئی مارک زیادہ کر دے تاکہ بچے جو وہ پڑھے, ایسا مت کیجیے گا. اس دور میں اتنی ملاوٹ نہیں تھی, اتنی چور بازاری نہیں تھی, اتنے ڈاکے نہیں تھے, اتنی غلاظت نہیں تھی, اتنی صفاقیت نہیں تھی. جب آپ اسلام کو ڈنڈے کے زور پہ ڈالتے ہیں تو بندہ بظاہر تو نماز پڑھتا ہے, اندر سے اس کا جو باطن ہے وہ طاقتور ہوتا ہے. یاد رہے یہ کبھی مت کیجیے گا, نماز کا شوق اندر سے پیدا ہو. اگر میں نماز پڑھتا ہوں تو میں اس لیے پڑھتا ہوں کہ میرے رب کا احسان ہے مجھ پر. اور دوسری چیز جو ایک ہماری بہن نے بتایا, اس کا بچہ ایٹ کلاس میں سب سے ینگ اور اس کے بعد بڑے, ایک بڑی ٹیکنیک ہے زبردست نفسیات میں جو اگر استعمال کرے تو بچے نماز کی طرف آتے ہیں. بڑے بچے خاص کر کلاس ایٹ نائن ٹینتھ کے, وہ یہ کہ دن میں رات کو کسی وقت آپ 15-20 منٹ بچوں کو بٹھائے اور کوئی ایسا انٹلیکچوئل ٹاپکس کرے جو ان کے برین کو اسٹیمولیٹ کرے. فار ایگزامپل آپ تھیوری کوئی سائنس کی پیش کرے, اس کو قرآن کے ساتھ کنیکٹ کرے. فار ایگزامپل میں کاسموس کی بات کرتا ہوں, کائنات ہے, عجیب و غریب کائنات ہے, نہ اس کا بگننگ ہے نہ اس کا اینڈ ہے. تو کیا زمین کے علاوہ جو دوسرے پلانٹس ہے کیا اس کے اوپر بھی کوئی مخلوق ہوگی؟ یہاں سے آپ بات شروع کریں, کیونکہ بچے کے انٹلیکٹ کو جب آپ سٹیمولیٹ کریں گے اور اس کو دین کے ساتھ کرنے کریں گے, آپ کا بچہ دین کی طرف خود بخود آئے گا, خود بخود آ جائے گا. بے حد شکریہ, بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر مہید صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت صبح سویرے پاکستان کے لیے نکالا. عین الحق بغدادی صاحب آپ کا بھی بے حد شکریہ, اسلامک بھائی کی آپ نے لوگوں کی, دیکھنے والوں کی, کہ کس طرح سے آپ اپنے بچوں کو نماز کی عادت کی طرف راغب کر سکتے ہیں. اور یہ ڈنڈے کے زور پر نہیں ہونا چاہیے, بلکہ آپ اپنے گھر میں ماں باپ جو بچوں کے سامنے کریں گے بچہ اسی چیز کو فالو کرے گا. بچہ آپ کی بات تب سنے گا جب وہ اپنے ماں باپ کو دیکھے گا کہ یہ اس کے لیے روشن مثال ہیں. ابھی ایک بریک کی طرف چلتے ہیں صبح سویرے پاکستان میں. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو آج چونکہ جمعے کا دن ہے تو صوفیزم کا کچھ رنگ بھی جمے گا, ماحول بھی گرمائیں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. خزانے رحمت کے بٹ رہے ہیں نبی ہمارا بڑا سخی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. صوفیزم کا خوبصورت رنگ آپ نے آج بھی گرما دیا اس ماحول کو. آپ پہلے بھی تشریف لا چکے تھے, زین اینڈ زہیب کو ایک مرتبہ پھر سے ہم یہاں پر ویلکم کریں گے. اچھا زین, میں دیکھ رہی تھی ماشاءاللہ آواز کا اونچا ہونا نیچا ہونا, کہاں پر آواز کو آپ نے مستحکم رکھنا ہے, یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے. دیکھنے والا اس چیز کو صرف انجوائے کرتا ہے, اس کا لطف اٹھاتا ہے, مگر جو شخص پیش کر رہا ہوتا ہے اس کو بڑی محنت درکار ہوتی ہے, اور بڑا محنت کے بعد وہ اس کلام کو لے کر آتا ہے. ریاض روزانہ کتنی دیر آپ دونوں کرتے ہیں, اور آپ کے ساتھی بھی ہیں سب یقینی طور پہ, ان کو بھی ساتھ لے کر چلتے ہیں, کتنا وقت لگتا ہے ایک کلام کو اس کی جگہ پر آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ صحیح ہے؟ جی پہلی تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ ابھی جو ناشری پیش کی ہے ہم نے, یہ اس کی کل ہی کمپوز کو ہم نے کیا ہے. کلام تو یہ پرانا تھا, ہم کہیں پروگرام پہ جا رہے تھے تو راستے میں کمپوز کر کے, اور الحمدللہ اتنی انڈرسٹینڈنگ ہے ہم سب میں کہ ہم ایک دفعہ اگر اس کو پریکٹس کر لیں اس کی تو سب کو یاد ہو جاتی ہے. اور ریاض جو ہے وہ ابھی تو یہ ہے کہ بہت کم ٹائم مل پاتا ہے ریاض کا, لیکن جتنا بھی ملتا ہے ہم کوشش یہی ہوتی ہے کہ اپنے آپ کو اور مزید بہتر کریں. چلیے, آپ دونوں کی تو انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے, جب ماشاءاللہ اتنے سارے ساتھیوں کے ساتھ کام کرنا ہو تو پھر کسی کی آواز اونچی ہو جاتی ہے, کسی کی نیچی چلی جاتی ہے, تو اس کو کس طرح سے پھر بیلنس کرتے ہیں؟ اور کیا پورا پورا دن لگ جاتا ہے آپ کو ریاض کرتے ہوئے, پریکٹس کرتے ہوئے, کہ اس طرح سے یہ چیزیں ہونی چاہیے؟ جی جی, اکثر قوالی ایک ایسی مشکل صنف ہے میوزک کی کہ اس میں کافی پریکٹس چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ اس کی پچ بہت ہائی ہوتی ہے. عام میوزک جیسے غزل ہے یا کوئی سانگ ہے اس میں زور زیادہ لگتا ہے. تو اسی وجہ سے ہم جب بھی بیٹھتے ہیں سارے تو اکثر 4-4 گھنٹے 5-5 گھنٹے پریکٹس ہو رہی ہوتی ہے, اور پتہ نہیں چلتا دن سے رات ہو گئی اور رات سے دن ہو گیا. سب سے زیادہ تنگ کون کرتا ہے, دونوں میں سے کون تنگ کرتا ہے, اور ساتھیوں میں سے کون تنگ کرتا ہے آپ کو؟
नहीं एक्चुअली जो तंग करने वाला पीरियड है जो एक एज का हिस्सा होता है वो गुजर चुका है. अच्छा. तो अभी सभी प्रोफेशनली काम कर रहे हैं तो तंग यही है कि ऑन स्टेज जो है वो ही एक दूसरे को बल लड़ते रहते हैं आपस में. हर एक की जिंदगी में एक मोड़ आता है कि कुछ ना कुछ चीज़ें, कुछ कलाम, कुछ रिदम, कुछ रियाज बड़ी मुश्किल होती है. अभी तक आपने जितना सफ़र तय किया उसमें सबसे मुश्किल कलाम किसका और कौन सा था जिसको आपको लगा कि शायद हमसे ना हो सकेगा? कलाम जो हैं ये बुज़ुर्गों के भी काफ़ी ऐसे कलाम हैं कि जो हमें मुश्किल होती है परफॉर्म करते हुए. और नुसरत साहब के कुछ ऐसे कलाम हैं कि जिन्हें परफॉर्म करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि एक ऑडियंस के जहन में वो मेयार बैठा हुआ है. बिल्कुल. और उन तक तो कोई भी नहीं पहुंच सकता लेकिन कोशिश यही होती है कि उनको उन्हीं के मेयार पर सुनाएं कुछ. लेकिन वो हमारे लिए बहुत टफ चीज़ है कि हाँ सब की चीज़ उनके मेयार के मुताबिक पेश करें, लाइन पर लेकर चलें. तो अभी तक कितना मुश्किल था, कोई ऐसा कलाम आपको लगाओ कि आपने सोच लिया नहीं हो सकेगा? ऐसा भी नहीं है कि अगर क्योंकि हमारा शौक है ये, अगर कोई मुश्किल चीज़ होती है तो हम उसको शौक से करते हैं. और ऐसे लगते हैं कई कलाम बाबू भोले शाह की काफ़ी हैं पुरानी, फिर बुजुर्गान दीन के कलाम हैं जो हमें लगता था कि हम नहीं कर सकेंगे लेकिन वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने मेहनत की, साथ मिलकर एक दूसरे को गाइड किया और हो गया. आज हम वही परफॉर्म करते हैं. अच्छा, जब सूफीज़म हम सुन रहे होते हैं तो हम शायद इस दुनिया से हमारा रابطہ ऐसा महसूस होता है सुनने वाले को कि कट सा जाता है. जी जी. आप लोग जब पढ़ रहे होते हैं तो आप लोगों की अपनी क्या कैफियत होती है? देखिए ये जो डिवाइन के साथ जो आपका कनेक्शन है जो जी उसको हम सुर के जरिए, ताल के जरिए हम जब परफॉर्म करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं उसको, तो वो ऑटोमेटिकली एक ऑडियंस के साथ भी और एक नेचर के साथ भी एक ऐसा कनेक्शन बन जाता है हमारा. कि हमें समटाइम्स खुद भी नहीं पता चलता कि हम किस मुकाम पे पहुंच चुके हैं या किस वजदाना कैफियत में हैं, ज़हन कहीं और. तो हम हमें अपना भी नहीं पता चलता और ऑडियंस का भी नहीं पता चलता.